Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके रिस्क में कुशाद की करे। आज हम बनाने जाने हैं स्पाइरल पोटैटो स्लाइसर। इसको बनाने के लिए इसको हम एक तो हम हाथों से बनाएंगे, मैनुअली बनाएंगे, और एक हम मशीन से आपको बना के दिखाएंगे। मैनुअली भी आप ट्राई कर सकते हैं घर पे। ये सबसे पहले मैंने आलू ले लिया, आलू को छील लिया। छीलने के बाद आपने केयरफुली इसमें जो टूथपिक स्टिक्स है, ये जो लॉन्ग की स्टिक्स हैं, ये आपने बड़ी एहतियात से इसके अंदर डाल देनी है। डालने के बाद आपने इसकी कटिंग स्टार्ट कर देनी है। कटिंग स्टार्ट करने के लिए आपने जो नाइफ़ है वो थोड़ी कोशिश कीजिएगा नोक वाली नाइफ़ हो, जैसे मैं आपको बता रही हूँ। देखें, नोक वाली नाइफ़ है। आपने सबसे पहले इस चीज़ का ख्याल रखना है तो आपकी नाइफ़ जो है ना वो थोड़ी तिरछी हो। आपने सीधी नहीं रखनी, नाइफ़ को तिरछी करते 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 थोड़ा इसको चलाते जाना, चलाते जाना, चलाते जाना। अच्छा, आपको याद होगा कि अपने साथ आपने ना वो करना है, कभी कभी ना आप अपने साथ भी कंपटीशन किया करें कि मैं ये कर सकती हूँ, तो इंशाल्लाह आप ज़रूर कर पाएंगी और बहुत मज़ा आएगा जब आप कर लेंगी ना। ये बहुत मज़ा आएगा आपको करने का। देखिए, मैं तिरछा पकड़ के काट रहा हूँ, सीधा काटेंगी तो ये कट जाएगा। अच्छा, कभी आपने छोटे होते कभी सेब को छीलते हुए कभी ऐसे किया है कि मैं इसको पूरा एक टाइम पे सारा इसका छिलका उतारूंगी, ये कटेगा नहीं। मतलब एक तरह वो हम छोटे होते ऐसे करते थे, सांप की तरह बनेगा, तो वो बड़ा खुश होते थे हम। ये बहुत ज़बरदस्त हमारा सेब छील के और पूरा एक सांप बन गया, फिर हम खुश होते थे उसको देख के। उसी तरह आपने इस तरह अपने आप को मुकाबले में रखना है कि मैं ये ज़रूर कर सकूँगी। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर कर सकेंगी। और अपने ट्राई करके आपने मुझे ज़रूर फीडबैक देना है कि आपका बना है या कैसे बना है। एक दो बार मे भी आपका मिस हो जाए, लेकिन नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आप ज़रूर बना सकेंगे। बहुत मज़ा आता है देख के, खुशी होती है देख के कि आपने ये चीज़ कर ली है। मैंने भी ट्राई किया था शुरू में, जब मेरे पास मशीन नहीं थी तो मैंने खुद ट्राई करने की खुद कोशिश की थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं कामयाब हो गई थी। और ये देखें, आपने बिल्कुल छुरी को तिरछा करते हुए आगे घुमाते जाना है। आंखें बंद करनी है, छुरी को तिरछा करना है और आपने घुमाते जाना है। ठीक है, घुमाने के बाद ये देखिए, अब मैं इसको थोड़ा आराम से प्यार वाले हाथों से आपने इसको खोलना शुरू करना है। और ये देखिए कितने ज़बरदस्त स्लाइसर बन गए हैं। ये देखें, आप ज़रूर घर में भी आपने भी ट्राई करना है और मुझे फ़ीडबैक देना है। ये इसकी खुद से काम करने की, खुद से अपने हाथों से काम करने की खुशी कुछ और होती है। काम तो वो भी मैं खुद करूँगी, लेकिन ये जो है ये मैंने खुद बनाया है। ये मुझे इस बात की खुशी है कि ये मैंने खुद बनाया है। ठीक है, अब दूसरी तरफ अगर आप मशीन देखें तो मशीन का भी फीडबैक मैं आपको साथ साथ दे दूँ कि ये मशीन कैसी होती है और इसको यूज़ करने का तरीका कैसा है। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसको स्टिक पे एज इट इज़ जैसे आपने दूसरे को किया है उसको आपने फिक्स कर देना है। फिक्स करने के बाद आपने ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपने इसको ये जो इसके अंदर फिक्स करना है ना, वो वाली साइड में आपने बिल्कुल भी वो वाली साइड आपने ख़त्म कर देनी है। एक साइड पे आपने सारी स्टिक्स रखनी है। ये देखिए जिससे आपको नज़र आ रहा है। दूसरी साइड पे देखें, आपने बिल्कुल भी नहीं उसको ज़्यादा निकाला हुआ, और उसको आपने एक सुराख होता है उसके अंदर फिक्स करके और इसको दबा देना आपने। ये अंदर सुराख होगा, ये जिसमें होल होगा, जिसमें आपने ना इसको जो ना इसकी टूथपिक स्टिक्स को अंदर फिक्स कर देना और फिर ये ब्लेड के अंदर फिक्स ऐसे ज़ोर से दबाएंगे तो वो खुद ही फिक्स हो जाएगी। फिक्स करने के बाद आपने क्या करना है कि दूसरी तरफ से देखें आपने किधर से निकालना है। ये मैं आपको ये भी दिखा रही हूँ। दूसरी तरफ जो है वो भी सुराख है, वो आपने उधर से निकालना है इसको टूथपिक को। फिर आपने इसको राउंड में घुमाना शुरू करना है। बस घुमाते रहें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के घुमाते रहें। और इसका भी रिव्यू देखते हैं आपको कैसा लगेगा। बस आपने इसको घुमाते रहना है, अच्छी तरह से घुमाते रहना है। अगर आपको समझ ना आए तो मैं आपको बता दूं कि ये जो एक साइड है वो आपने ज़रा लंबी रखनी है। वो इसलिए रखनी है क्योंकि जब ये बन जाएगा ना तो हमने आगे की तरफ इसको सारा निकालना, वो आगे आप देखते रहिएगा। और ये जो दूसरी साइड है ना जिसपे आपने कम स्टिक को निकाला हुआ है, वो साइड जो है ना वो आपने इस तरफ रखनी है जिसमें आपने ब्लेड फिक्स कर देना है। ये वाले आगे भी एक बारीक सा ब्लेड है जिसकी वजह से ये वो आगे से कट रही है। ये देखें, ये स्पाइरल अब आप देखना ये कैसे बन रहे हैं। ये बस एंड पे थोड़ा सा वो कट जाता है आलू, वो नहीं होगा। यही आपको बता रही हूँ कि इतना सा आलू इसमें ना ज़रा ज़ाया जाता है। वो आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, इसको अलग फ्राई करके काट सकते हैं। इट्स नॉट अ बिग डील। ये देखिए, अब ये पोटैटो स्लाइसेस जो है ना वो मैंने इसको ये मुझे ना ये जो स्टिक है ना ये ठीक नहीं लग रही। ये क्योंकि ये छोटी हो गई थी, उसको आगे से कटिंग करनी थी इसलिए ये स्टिक छोटी हो गई थी। इसलिए मैंने क्या किया है कि इस इधर से इसको दबा के स्टिक को निकाला है, क्योंकि आगे मुझे ज़्यादा स्टिक नहीं चाहिए थी। इसको निकाल के मैंने क्या किया, वो जो लॉन्ग एक स्टिक लेके ना वो मैंने इसको ना उसी सुराख को पकड़े रखा है ताकि उसी में इजीली वो चला जाए और वो
ख़राब بھی نہ ہو. یہ دیکھیں ایزی ہو گیا. اب اس کے بعد میں نے کیا کیا, اس کو کھولنا شروع کر دیا بہت آرام سے. بہت ڈھیلے ہاتھوں سے آپ نے اس کو کھولنا ہے, کیونکہ یہ جو ہے نا یہ بہت جلدی جو ہے نا بہت یہ ڈیلیکیٹ چیز ہوتی ہے, اور یہ آپ نا بہت آرام سے اور دھیان سے منگوا لیں. اگر آپ بھی آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. بہت زبردست مشین ہے, مزہ آتا ہے اس کو کھانے کا. بچوں کی بھی خوب انجوائے کریں گے اس کو کھانے کے بعد. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے آرام سے اس کو کھولنا ہے. کھولنے کے بعد میں نے کیا کیا, ایک پانی لے لیا, اور میں نا آپ نے پانی لینا ہے. اس میں ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ میں نا اس میں نمک ایڈ کروں گی. نمک کو تقریباً آپ نے, اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ ہاف این آور کے لیے رکھ دیں, ورنہ آپ 10 سے 15 منٹ ایٹ لیسٹ رکھیں اس کو, تاکہ یہ جو آلو آپ نے کٹنگ کیے نا سلائسر, یہ آپ نے تھوڑے سے نا نمکین ہو جائے. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے کیا کیا, اس میں تقریباً اتنا پانی ڈالا ہے کہ وہ نا اس کے پراپرلی ڈپ ہو جائے اس میں. تو اس میں ڈپ کرنے کے بعد آپ نے اس میں نا نمک ایڈ کر دینا ہے. نمک آپ نے نا اس میں اچھی طرح سے مکس کر دینا ہے. اس کے بعد نا یہ تھوڑے سے نا تھوڑی دیر رکھیں گے آپ اس کو. اس کے بعد میں ہم مکسچر کی طرف جائیں گے. مکسچر بنانے کے لیے میں نے کیا کہ ایک باؤل لے لیا. باؤل میں نا میرے پاس جو اویلیبلٹی تھی میں نے وہ لے لیا. آپ کوئی بھی مکسچر بنا سکتے ہیں, اٹس اپ ٹو یو, آپ کون سا بنانا چاہتے ہیں. اچھا, میں نے لیا تھا میدا اور ساتھ میں بیسن. آپ جو ہے نا وہ کارن فلاور بھی یوز کر سکتے ہیں میدا کے ساتھ. اگر 2 سرونگ اسپون آپ اگر میدا ڈال رہے ہیں تو 1 ساتھ میں کارن فلاور, 1 سرونگ اسپون کارن فلاور ایڈ کریں. اس طرح سے مکسچر بنا سکتے ہیں, بہت زبردست مکسچر بنے گا. میں کیا کر رہی ہوں, ٹکا سلائسر بنا رہی ہوں, پوٹیٹو سلائسر بنا رہی ہوں. اس کے لیے میں نے کیا کیا, ساتھ میں ٹکا مسالہ لے لیا. ٹکا مسالہ میں نے کیا کیا 2 ٹیبل اسپون ہی میں نے ایڈ کر دیا, کیونکہ میں تھوڑا اسپائسی مزہ آئے گا, کیونکہ اور کوئی میں مسالہ ایڈ نہیں کر رہی, صرف یہ میں ٹکا مسالہ ایڈ کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, میں نے کیا کیا ہے آپ کو بتا دیا ہے. میں نے یہ میدا اور بیسن لیا ہے. آپ کارن فلاور کی طرف بھی جا سکتے ہیں, وہ بھی اچھا مکسچر بنے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے کیا کیا, اس کو ایک لیکوڈی سا مکسچر بنا لینا ہے. میں نے 1 گلاس پانی لیا. آپ دیکھ لیجیے جس طرح آپ کا لیکوڈ بنتا ہے تو اچھا سا مکسچر بن جائے گا, کہ وہ ایزیلی نا ہم نے اس پہ لگانا ہے مکسچر کو نا. اتنا تھک بھی نہیں بنانا آپ نے, اور اتنا نا وہ پانی والا بھی نہیں کر دینا, تاکہ نا مکسچر ایزیلی نا آپ کو اس کے اوپر لگتے ہے, سلائسر کے اوپر. اس کو ابھی بھی یہ مجھے تھک لگ رہا ہے تو میں اس میں نا تھوڑا سا اور پانی ایڈ کر کے نا تو اس کو تھوڑا سا نا لیکوڈ کی طرف لے کے جاؤں گی. اچھا, آگے میں آپ کو بتاؤں گی کیوں اس کو تھوڑا سا لیکوڈ بنائیں گے, تاکہ وہ ایزیلی نا اس کے اوپر لگ جائے. یہ دیکھیں وسک کی مدد سے میں اچھی طرح سے اس کو مکس کر رہی ہوں. آپ کو میری ریسیپیز پسند آ رہی ہیں تو ڈو فالو می اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل, اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو شیئر اٹ ود یور فرینڈز اینڈ فیملی, تاکہ وہ بھی آپ کے جو فرینڈز اینڈ فیملی ہیں وہ بھی اس طرح کی مزے کی چیزیں ٹرائی کر سکے. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے کیا کیا, کچھ اس فارم میں نا اس کو لیکوڈی سا بنا دیا. یہ دیکھیں اس فارم میں بن گیا. اب میں نے کیا کرنا ہے کہ اس کو, یہ میرا ریڈی ہو گیا. میں نے وہ جو میرا تقریباً 15 سے 20 منٹ ہو گئے تھے. آپ ایسا کیجیے گا کہ اس کو نا تقریباً ہاف این آور تک رکھے, تاکہ اس کا نا پراپرلی نمک اچھی طرح سے مکس ہو جائے. ٹھیک ہے, پہلے اس کو نا نکال لینا, اس میں سے نکال کے نا آپ نے کسی بھی ایسے اس طرح کے نا کسی باؤل میں رکھ لینا, تاکہ نا میں اس کے اوپر سے اگر مکسچر ڈالوں, اس طرح کا باؤل لے لیجیے گا کہ اگر اس کے اوپر سے مکسچر ڈالا جائے نا وہ ایزیلی پور ہو جائے. ٹھیک ہے, میں نے کیا کیا, وہ جو مکسچر میں نے بنایا تھا یہ میدے اور بیسن کا, وہ میں نے اس کے اوپر نا اچھے طریقے سے لگا دینا ہے. یہ دیکھیں اس طرح سے. یہ دیکھیں جی, میں نے دیکھ کے خوشی ہو رہی ہے کہ میں نے وہ, آپ کو کون سا مزے کا لگ رہا ہے, وہ مشین والا کہ ہاتھ والا؟ دیکھنے میں تو ہاتھ والا ہی مزے کا لگ رہا ہے, لیکن یہ ہے کہ ایک ہاتھ سے کام کرنے کی خوشی الگ ہوتی ہے, تو اس لیے مجھے تو وہ بھی مزے کا لگ رہا ہے. مشین تو ہر کام کر لیتی ہے, لیکن ہاتھ سے کام کرنے کی خوشی الگ ہوتی ہے. آپ کو پتہ بھی ہوگا اگر کوئی کرتا ہوگا اس طرح کے کام کو, اس طرح کی ٹرائی مارتا ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے کیا کہ یہ مکسچر سارا اس کے اوپر پور کر دیا پراپر طریقے سے. اس کو مکسنگ کرنے کے بعد میں نے اس کے بعد آئل جو ہے وہ میں نے آلریڈی فرائنگ کے لیے ریڈی کیا ہوا تھا. اب یہ مکسچر پراپرلی لگانے کے بعد میں نے کیا کرنا ہے, اس کو فرائی کر لینا ہے. ٹھیک ہے, بچوں کے لیے ضرور بنائیں, بچے خوش ہو کے کھائیں گے یہ. ٹھیک ہے, اور یہ ہیلدی بھی ہے, اور ویسے بھی جو ہوم میڈ ہوتا ہے وہ آلویز ہیلدی ہوتا ہے. آپ ضرور بچوں کو گھر میں اس طرح کی چیزیں بنا کے دیا کریں, تاکہ وہ ہوم میڈ بھی ہوں اور آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوتی ہے, اور وہ ہر چیز ہیلدی ہوتا ہے. آپ نے پراپر طریقے سے فرائی کر لینا ہے. فرائی کر کے آپ نے اس کو ڈش آؤٹ کرنا ہے. ڈش آؤٹ کرنے کے بعد میں نے اس کو اوپر کیچپ اور مائونیز ڈال دیا تھی مزیدار سے, اور اوپر سے نا میں نے چاٹ مسالہ اسپرنکل کر دیا. آج کی ریسیپی میری کمپلیٹ ہے. اگر آج کی ریسیپی آپ کو میری پسند آئی ہے تو ڈو فالو می اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل. نیکسٹ انشاءاللہ اس سے بھی مزیدار ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.